वो जो खत्म कर दे मेरा वजूद, वो इल्म मुझे मेरे खुदा न दे। वो जो खत्म कर दे मेरा वजूद, वो इल्म मुझे मेरे खुदा न दे। तू रहीम है, तू करीम है, मुझे लफ्ज़िशों की सजा न दे। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, सुबह बखैर। दुआ यही कि अल्लाह ताला हम सबको खुशियों से सरफराज करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, कहते हैं दुनिया का कोई दरख्त ऐसा नहीं जिसके पत्ते ना हो, और कोई इंसान ऐसा नहीं जिसमें गम ना हो, क्योंकि ज़िंदगी में खुशियों के अलावा गम का होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और गमों की सबसे बड़ी कार्रवाई ये है कि गम हमें बहुत नरम कर देता है, और अगर गम ना हो तो इंसान पत्थर ही रहता है। इसीलिए ज़िंदगी की तलखियाँ, ज़िंदगी के तलख तजुर्बात जो हैं वो इंसान की हकीकी मायनों में इस्लाह करते हैं। कहते हैं ना कि मुश्किल वक्त बताकर तो नहीं आता, लेकिन हाँ, सिखाकर और समझाकर बहुत कुछ आता है। इसीलिए हमें मुश्किलात से डरना नहीं, घबराना नहीं चाहिए, बल्कि खुश होना चाहिए, क्योंकि मुश्किलात जो है बेहतरीन लोगों के हिस्से में आते हैं। और नाज़रीन, इस बात में भी कोई दो राय नहीं कि गमों की वजह से ही हमें खुशियों की अहमियत का पता चलता है, या हम यूँ कह सकते हैं कि ज़िंदगी की असल मिठास जो है वो गमों में छुपी है। तभी तो कहते हैं कि अखा बूजुम दपान गम गुछ ना सुन, अखा बूजुम दपान गम गुछ ना सुन, मलक बनहा सठा आजाद गथा, मैं दुप मजगम छुपे गम बर बनावान, मैंने गम आसहन बर्बाद कथा। इसी खूबसूरत बात के साथ करते आप सबका खैर मकदम इस्तकबाल आपके अपने शो में दैट्स गुड मॉर्निंग जे&के। और गुड मॉर्निंग जे&के में मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए मैं रहूंगी आपकी अपनी मेज़बान सैयद समरीना घीलानी, और मेरे साथ रहेंगी वहीदुल हादिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के इसमें तुहंत खैर मकदम इस्तकबाल। नाज़रीन, उम्मीद यही कि आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे, खुशहाल होंगे। नाज़रीन, खुशियाँ, इज़्ज़त और सुकून हमारी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाता है, तो आज अल्लाह से यही दुआ करेंगे कि हमारी ज़िंदगी में इन तीन चीज़ों में से कभी भी किसी एक चीज़ की कमी न रहे। नाज़रीन, कहते हैं कि हमेशा ज़िंदगी में मोहब्बतें बांटनी चाहिए, आसाइशें बांटनी चाहिए, क्योंकि मोहब्बत बांटने वाले दामन कभी भी खाली नहीं रहते। और चार्ली चैपलिन का एक खूबसूरत कोट कि अगर दुनिया का कोई भी काम इतना मुश्किल नहीं है, और आपको ताकत की ज़रूरत सिर्फ तभी पड़ती है जब आपको कोई ख़तरनाक काम करना हो, अदरवाइज़ मोहब्बत से बढ़कर कोई ऐसी चीज़ नहीं जिससे हर एक काम आसान न हो जाए इंसान के लिए। इसलिए हमेशा जब भी कोशिश करे तो मोहब्बतें बांटे और मोहब्बत से ही एक दूसरे के साथ पेश आए। और नाज़रीन, जो इंसानियत के फ़राइज़ है इससे कभी भी मुँह नहीं मोड़ना चाहिए। हमेशा अपनी ज़िंदगी को दूसरों की भलाई में सर्व करना चाहिए, दूसरों के लिए अच्छा सोचना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी वही होती है जो दूसरों की खुशी के लिए जी जाए। अगर इंसान सिर्फ अपने लिए जिएगा तो वो खुद गर्जी होती है। और हमेशा लोगों को दोस्त बनाए रखना चाहिए। अगर कभी लगे भी कि कोई हमसे खफा है या दुश्मन चुका, अपनी इखलाक से, अपनी मोहब्बतों से उसको भी अपना बना लेना है। और ज़िंदगी में हमेशा ये याद रखना है कि जिसके साथ भी आप पेश आए, मोहब्बत से, अच्छे इखलाक से और ख़ूबसूरती से पेश आए, क्योंकि नाज़रीन, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। जी समरी। बिल्कुल। और कहते हैं अगर दुनिया में ज़िंदा रहना चाहते हो तो लोगों के दिलों में ज़िंदा रहो, और लोगों के दिलों में वही ज़िंदा रहता है जो मोहब्बतें बांटता है, शफ़क़तें बांटता है। ये थी वहीदुल हादिया। और ट्रैफिक अपडेट आपको देते चले नाज़रीन। ट्रैफिक कंट्रोल रूम की इत्तला के मुताबिक आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, जबकि बड़ी गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त दी जाएगी। नाज़रीन, आपको बताते चले कि यहाँ से यानी श्रीनगर से जाने वाली छोटी गाड़ियों को 1 बजे तक कौजीगंज क्रॉस करना होगा, और वहाँ से यानी जम्मू से आने वाली छोटी गाड़ियों को नगरोटा 11 बजे तक क्रॉस करना होगा। बड़ी गाड़ियों को नगरोटा 10:30 बजे तक क्रॉस करना होगा। मौसम के हवाले से आपको बताते चले नाज़रीन कि महकमे मौसमियात की इत्तला के मुताबिक आज दिन का जो मौसम है वो खुशगवार रहने की पेशगोई की गई है। दर्जे हरारत की बात करें तो आज दिन का जो दर्जे हरारत है दिन का वो जम्मू का 21 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की उम्मीद है, जबकि श्रीनगर का दर्जे हरारत 11 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की उम्मीद है। नाज़रीन, ये था ट्रैफिक अपडेट और मौसम का अपडेट जो हम आप तक पहुंचा रहे थे। It has been rightly said that music touches us emotionally, which words alone can't. यकीनन शेष मौसीकी जज्बाती सतह पर हज़ फराहम करान। मौसीकी की बात और मौसीकी का खूबसूरत सा नजराना पेश खिदमत राजा बिलाल और शाही मुमताज़ की खुश लहन आवाज़ में।
یسچوادن ہے تسکت کرارا سے تسکت کرارا سے راوان یسچوادن ہو تسکت کرارا سے تسکت کرارا زانی دلک ددون ہے یس تاز بہارا سے تاز بہارا سے راوان یسچوادن ہو تسکت کرارا سے تسکت کرارا سے ناگ جوئے سگ جت میں درد چاہیے سگ جت میں درد چاہیے چشمن ہنز ناگ جوئے سگ جت میں درد چاہیے سگ جت میں درد یود ہرد بچھنیے ہے زن تاز بہارا سے تاز بہارا سے راوان یسچوادن ہے تسکت کرارا سے تسکت کرارا سے دردان دہان ہرم دردان دہان ہرم سوزس میں تمہار کرم ہو بوزا سیارا سے بوزا سیارا سے کیا زانی دلک ددون ہے یس تاز بہارا سے تاز بہارا سے راوان یسچوادن تسکت کرارا سے تسکت کرارا سے راوان یسچوادن
तस्कत करारा से राजा बिलाल और शाही मुमताज़ की खुश लहन आवाज़ में आप देख रहे थे खूबसूरत सा कश्मीरी नगमा। नाज़रीन, हम हमेशा कहते आए हैं कि कश्मीरी मौसीकी की जब हम बात करते हैं इसकी अपनी एक मेलोडी है, इसकी अपनी एक लय है, और आए दिन हम देखते हैं कि यंगर जनरेशन, जब हम हादिया बात करते हैं यंगर जनरेशन की, हम बहुत बार ये कह चुके हैं कि आज यंगर जनरेशन इतना मोटिवेटेड है, इतना कन्विंस्ड है टुवर्ड्स कश्मीरी म्यूजिक, तो बहुत अच्छा लगता है जब हम इंटरनेट सर्फ करते हैं, सोशल मीडिया पे आए दिन नए नए नगमे, नई नई कंपोजिशन और अपीलिंग कितने होते हैं एग्जैक्टली, और नए नए इंस्ट्रूमेंट्स यूज करके हमारे बच्चे जो है, हमारी यंगर जनरेशन कश्मीरी म्यूजिक एक नई प्लेटफॉर्म पे ला रहे हैं। और अगर बहुत सारे ना इंटरेस्टेड भी है, चाहे लोग, अब देखो पहले जब हम देखते हैं ना गाड़ियों में यूजुअली हिंदी गाने चलते थे, अब मोस्टली गाड़ियों में भी कश्मीरी गाने चलते हैं। एग्जैक्टली, और हमारे सिंगर्स, अगर हम शाजिया बशीर की बात करें, अगर हम महमीद सईद की बात करें, बहुत ऐसे हैं, या राजा बिलाल की बात करें, इन्होंने अच्छे प्लेटफॉर्म पे म्यूजिक को लिया, और महमीद की बात करें या शाजिया की बात करें, उन्होंने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे भी, वहीद साहब ने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे कश्मीरी म्यूजिक को लिया, तो बहुत खुशायन बात है, क्योंकि जब हम देखते एक ज़माने के पेस जो है वो मैच करनी पड़ती है। हालांकि इसके साथ साथ हमारा जो इथॉस है, हमारी जो कल्चरल ब्यूटी है, उसका हमें ख्याल रखना पड़ता है, लेकिन कहीं ना कहीं एक मॉडर्न ट्रेंड जो है उसके साथ भी हमें चलना है, तभी हम सर्वाइव कर सकते हैं, क्योंकि कहते हैं कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वही तभी पॉसिबल है जब आप ट्रेंड के साथ चलेंगे, जब आप वक्त की दौड़ के साथ मैच, अपनी पेस को मैच कर सकते हैं, लेकिन ये भी ख्याल रखना है कहीं ना कहीं हमारा जो इथॉस है, हमारी जो एथिक्स है, हमारा जो कल्चर है, वो इसके साथ कहीं ना कहीं मैच हो रहा है। और चेंज इज द रूल ऑफ लाइफ, हर एक चीज़ में चेंज आती रहती है, बट वो चेंज एक पॉजिटिव अप्रोच में चेंज हो तब वो अच्छी लगती है। जैसे हम अगर म्यूजिक की ही बात करें, यूस्टेस चेंज है, पॉजिटिव चेंज है, इससे क्या हो गया, हमारा जो कश्मीरी म्यूजिक था ये आम हो गया, अभी यहीं पे नहीं बाहर के लोगों को भी पसंद आता है कि नहीं जी कुछ सुने। अब देखो हम लोग बचपन में नहीं सुनते थे हुकुस बुकुस, सोच मश्ती को मुत फेज उसको मस्जिद को, आज फिर से वो आया है और एक नए ट्यून में आया है, सब बच्चे गाते हैं उसको, इतना खूबसूरत है। बिल्कुल, और वी विश यू ऑल द बेस्ट, और थैंक यू फॉर ब्रिंगिंग इट ऑन सच अ वंडरफुल एंड ग्रैंड वर्ड प्लेटफॉर्म। हम आपका मुबारकबाद भी देंगे और विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर फ्यूचर, क्योंकि इरफान बिलाल, महमीद की बात करें, शाजिया बशीर की बात करें, या वही जिलानी साहब की बात करें, इन्होंने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे कश्मीरी म्यूज़िक को लाके ये साबित किया कि अवर म्यूज़िक इज़ नॉट अपीलिंग विद इन द स्टेट और विद इन द कंट्री बट एट द इंटरनेशनल लेवल एज वेल। रुकते हैं एक वक्फे के लिए, वक्फे के फ़ौरन बाद इंट्रोड्यूस कराते हैं आज के गेस्ट से। जी हाँ, अभी रुकते हैं वक्फे के लिए। हर दौर में तालीम है अमराज़े मिल्लत की दवा, है खून फासिद के लिए तालीम मिसले नेस्तर। नाज़रीन, तालीम और तरबियत की ज़रूरत यूँ तो हर दौर में महसूस की जाती रही है। जदीद दौर के तनाजुर में देखा जाए तो इसकी ज़रूरत, अहमियत और अफादियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। इसी के ज़रिए दुनिया में मनफी इम्तियाज़ ख़त्म करने की कोशिशें की जा रही है। और ख़ातून की बात करें, ख़ातून को माशरे में आगे लाया जा रहा है, उन्हें ऊंचे मनसब नवाज कर ये बताया जा रहा है कि दुनिया से मनफी इम्तियाज़ ख़त्म हो रहा है, और सही भी है, क्योंकि इस नाजुक सिन्फ नाजुक कहलाने वाली इस मखलूक ने अपने आहानी इरादों और हौसलों और हिम्मत से दुनिया को ये साबित किया कि हम किसी से कम नहीं। आज जो हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा है वो डीन और हेड रह चुकी हैं फैकल्टी ऑफ एजुकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी रजौरी में अपनी खिदमात अंजाम दे चुकी हैं, और प्रेजेंटली प्रोफेसर है टीचर एजुकेशन सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। जी हाँ, प्रोफेसर निगहत बसु जी है हमारे साथ। मैं वेलकम टू द शो, थैंक यू हमारी दावत कबूल करने के लिए। चूँकि एक रेप्यूटेड पर्सनैलिटी हमारे रूबरू हैं, तो सबसे पहले उन्हीं के बारे में जानना चाहेंगे कि उनका ताल्लुक़ किस इलाके से है, और तालीम और तरबियत का जो सिलसिला रहा है उसके बारे में हमें बताएं। जी देखो बेटा, आपने जो सवाल किया ये बिल्कुल ज़ाती सवाल है, मेरी ज़ाती ज़िंदगी से वाबस्ता है। इससे पहले मैं आपके सवाल का जवाब दूं, मैं गुड मॉर्निंग जेंट के मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे दावत दी, तो मैंने कबूल की, लेकिन माजरत भी चाहती हूँ, इन्होंने मुझे ये तीसरी दफ़ा दावत दी। पहली दफ़ा जब आई वॉज आउट ऑफ द कंट्री, दूसरी दफ़ा आई वॉज आउट ऑफ द स्टेशन, और तीसरी दफ़ा मैं इनसे कहा इट विल बी ऑर्डर टू मी, नॉट अ रिक्वेस्ट, आई विल डेफिनेटली कम।
بیٹا جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ میری ذاتی زندگی کہاں سے شروع ہو, کہاں میرا جنم ہوا, آئی بی ویری بریف. میرا جنم جموں کشمیر کے شہر خاص علاقے مہاراج گنج علاقے میں علی قدر ایک چھوٹی سی جگہ ہے جہاں میرا جنم ہوا ہے, اور خوشی محسوس کرتی ہوں میرا جنم جوائنٹ فیملی میں ہوا ہے. کیا بات, تو جوائنٹ فیملی میں ہو گیا, اور اس کے بعد میری اسکولنگ ہو گئی ایک پرائمری اسکول میں. چونکہ جوائنٹ فیملی آئی واز دا لاسٹ بٹ ون, میرے کزنز تھے. اچھا, ہاں, ایک پرائمری اسکول میں میرا جنم ہو گیا, میری تعلیم شروع ہو گئی, مروجہ تعلیم شروع ہو گئی. تو اور 5ویں تک پاس کر کے پھر اس کے بعد ہمارے پاس میں ہی مہاراج گنج میں ایک اسکول تھا جو جانا جاتا تھا گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نواٹا. آپ کو معلوم ہے کہ ان دنوں کے ٹیچرز اتنے تعلیمی قابلیت ان کی تھی نہیں, میکسیمم گریجویشن تھی یا میٹرکولیٹس تھے. لیکن ایک بات میں فخر سے کہنا چاہتے ہیں کہ اس وقت کے جو ٹیچرز تھے بہت ہی ڈیڈیکیٹڈ اینڈ کمیٹڈ تھے. اور مجھے ابھی بھی یاد ہے, ابھی بھی جو وہ ٹیچرز اللہ رحم کرے ان پر جو زندہ ہے, ان کی عمر دراز ہو جائے, اور جو اس دنیا سے انتقال کر چکے ہیں ان کو جنت الفردوس نصیب عطا کریں. کیونکہ ٹیچر کا بڑا حق ہوتا ہے, بالکل صحیح بات. کیونکہ ٹیچرز آر دا اسپرچول پیرنٹس, اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے بارے میں ٹیچرز کا بڑا اہم رول ہوتا ہے. اور میں اس بات سے فخر محسوس کرتے, اس وقت کے جو ٹیچر خاص کر پنڈتس ہوا کرتے تھے اور مسلم ٹیچر بہت ہی کنسرنڈ ہوتے تھے. اگر کسی دن ایک دن ہم نہ آتے دوسرے دن پوچھ لیتے تھے کیا وجہ تھی, آپ کیوں نہیں آئے تھے. اتنا کنسرن تھا. دو تعلیمی قابلیت میں وہ پیچھے تھے لیکن ڈیڈیکیٹڈ تھے, کمیٹڈ تھے. اور وہی ہمارے سامنے, دیٹ از اے سارٹ آف مینٹر, اے رول ماڈل فار اس. ہم اپنی ڈیوٹی کیسے انجام دیتے ہیں, ہمیں بھی لگ رہا ہے ہمیں بھی فیتھفلی سے اس کو انجام دینا ہے. اور اس کے بعد میٹرک کا ایگزام کر کے وہاں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نواٹا میں پاس کر کے سیدھے میرا رخ وشوا بھارتی کالج کی طرف سے ہو گیا. یہ بھی ایک اتفاق ہی تھا کہ میٹرک کے پریکٹیکلز میرے وشوا بھارتی اسکول میں ہو گئے تھے. میں نے وہاں بچپن پٹھے تھوڑا سا تیز بہنا تھا. میں نے اس کالج کی سروے کی, میں نے سوچا اگر میں پاس ہو گئی تو میں اسی کالج میں اپنا ایڈمیشن کر دوں. تو وہاں سے میں نے اپنی گریجویشن کمپلیٹ کر دی. اور یہ بھی میں فخر سے کہتی ہوں, آئی اسٹل ریممبر دا نیمز آف دا ٹیچرس. بہت ہی اچھے ٹیچر تھے وہاں پر, اور ابھی بھی جو زندہ ہے میرا رابطہ ہے ان سے. اچھا, ہاں, بہت ہی, کیونکہ میں خوشی محسوس کر رہی ہوں, اور جب بھی کوئی ان کا کبھی فنکشن ہوتا ہے میں چلی جاتی ہوں. تعلیم و تربیت کے شعبے میں آنا جی جی, آپ کی خواہش تھی کہ اتفاقاً ایسا ہوا؟ یہ اتفاقاً ہی ایسا ہوا, چونکہ آپ نے ذاتی کوشچن پر میرے آ گئے ہیں. میری گریجویشن میں سائنس سبجیکٹس تھے. میری بڑی خواہش تھی کہ میں MBBS کروں, لیکن اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے صحیح کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہونا چاہیے, فیتھ ہونا چاہیے. بیٹا میں یہ کہوں گی, انسان جنت بھی خود ہی بناتا ہے, جہنم بھی خود ہی بناتا ہے. اگر ہم پازیٹیو, جیسے اس بیٹی نے کہا, اگر ہم پازیٹیو طریقے سے شروع نہ کریں تو ہم نگیٹو سے شروع کریں تو ہم جہنم اپنے لیے بنا جائیں. سو ہر ایک چیز کو پازیٹیو میں لینا چاہیے, چاہے کوئی بھی, جیسے ایک کسی لڑکی کی شادی ہوتی ہے, کھوسان لڑکی اب سسرال جائے گی, پتہ نہیں اس میں اس کو کیا ہو جاتا ہے. ایوری تھنگ شوڈ بی ٹیکن ان دا پازیٹیو ڈائریکشنس, تبھی تو بندہ جائے. رائٹلی سیڈ بائی ہر, اخلاق سب سے بڑی بات ہے. اخلاقاً ہر ایک کے ساتھ پیش آنا بھی, یہ بھی ایک وصف ہوتا ہے اور بہت ضروری ہے, پرٹیکولرلی ہم ویمنس کے. آپ چھوٹی بچے ہیں, ابھی آپ کو بہت آگے چلنا ہے. میں تو اس جگہ مقام پر پہنچ, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ایسا نصیب ہو, اس سے زیادہ ہو جائے. لیکن اخلاق اپنا پرنسپل بنانا ہے, اسی کو لے کے آگے چلنا ہے. اس کے بعد میں نے گریجویشن کی, BSc کیا. MSc میں میرا جو سبجیکٹ پیٹ تھا کیمسٹری, نہیں ملا ایڈمیشن, تو اس کے بعد امیڈیٹلی آئی جوائن دا B.Ed, کیونکہ میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی ہوں. B.Ed جوائن کیا سوپور کالج میں. تو میرے لیے بڑا پرابلم ہو گیا ہاؤ ٹو شفٹ فرام سائنس ٹو سوشل سائنس. لیکن اینی وے سائنس اسٹوڈنٹ تھوڑا سا تیز ہی ہوتا, کمپریہنشن بھی اچھا ہوتا ہے. تو لیکن میں نے اس کو ایک چیلنج لے لیا ہے. ماشاء اللہ میں نے ٹاپ کیا, اچھے مارکس لائے B.Ed میں. تو اس کے بعد امیڈیٹلی جوائن کر دیا. M.Ed کا پروگرام تھا, اسی کے ساتھ میرا انگیجمنٹ بھی ہو گیا, نکاح بھی ہو گیا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے لڑکی کا بس نہیں چلتا کچھ روکنے کے لیے. بالکل. تو لیکن ماشاءاللہ میرے پیرنٹس بھی ایجوکیٹڈ تھے. میری ماں تو ایجوکیٹڈ نہیں تھی, بٹ شی واز اے ویری ایکسپیرینسڈ لیڈی, میچورڈ لیڈی. مجھے لگتا جب کلاس 5th میں بھی چلی, مجھے لگتا کہ وہ بہت پڑھی لکھی ہیں. سرس انا گراند لکھت کاؤنٹنگ لکھ کے لاتی. وہ بولتی تھی آپ نے یہاں کیوں غلطی کی, 1 2 کیوں لکھا, 1 3 لکھنا ہے. مجھے لگ رہا ہے مطلب دیٹ از ہاؤ دا مدر کین پلے اے وائٹل رول سو فار ایز دا اپ برنگنگ آف دا چائلڈ از کنسرن. عورت کا اس میں تمس پز نا تک مان کرنا ہسبینڈس ست کہ
ژٕ تہِ کر ادا تو بہٕ تہِ کر ادا کیونکہ یہ ایک عبادت ہے جی بالکل ماں کے لیے ایک عبادت ہے اور عورت کو اس میں فخر محسوس کرنا اور چاہیے. کریں ہمیں ومن کے حوالے سے خاتون کے حوالے سے اور ہم بات کریں گے کیونکہ خاتون بہت رول زندگی میں نبھاتی ہیں چاہے وہ ایز اے ڈاٹر بات کرے ایز اے مدر ایز اے وائف اس کے بارے میں ہم تفصیلاً بات کریں گے لیکن ابھی ہمیں پاز لینا پڑے گا. ابھی ہم ناظرین رکھتے ہیں وقفے کے لیے اور وقفے کے فوراً بعد لوٹتے ہوئے یہ انٹرسٹنگ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین تُہۍ چھِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے تہٕ گُڈ مارنِنٛگ جے اینڈ کے یَس منٛز چھِ اَسہِ دعوت دِتھ أنۍمٕتۍ نِکھت بسو صاحبہ ؤلِو بیٚیہِ تہِ کینٛہہ کَتھٕ کَرو پنٛنِس مہمانَس سۭتۍ. میم یِتھُے تُہۍ وٕنی ووٚنوٗ کہِ مَدرِ ہُنٛد اوس اکھ اِمپاٹَنٹ رول. ییٚلہِ أسۍ تعلیٖم ہٕنٛز کَتھ چھِ کَران ماحولٕچ کَتھ چھِ کَران مطلب وٕنکٮ۪ن تہِ چھِ أسۍ وٕچھان واریاہ جایہِ چھِ تِم تہِ وٕنہِ تہِ چھِنہٕ کورٮ۪ن یِوان زیادٕ پٔرمِشَن دِنہٕ برونٛٹھ کُن پَکنہٕ خٲطرٕ یا وادی نٮ۪بر گژھنہٕ خٲطرٕ. ییٚلہِ تۄہہِ پَرُن سٹاٹ کوٚر کوٗتاہ سپوٹ اوس پنٕنٮ۪ن پیرَنٹَن بیٚیہِ دوٚیِم ییٚلہِ کورِ ہٕنٛز کَتھ چھِ وۄتھان لٔڑکی ہٕنٛز کَتھ چھِ وۄتھان سوسایٹی ہُنٛد اٮ۪پروچ تہِ چھُ آسان ضروٗری کوٗتاہ روٗد تُہُنٛد اٮ۪پروچ کیٛاہ اوس تہٕ کِتھ کٔنۍ کٕمو دیُتہو تۄہہِ سپوٹ؟ دیکھو بیٹا یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال اخ یُس پرژھو مطلب ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ تعلیٖم ہُنٛد دروازٕ کھوٗل میٹرک کوٚر پاس ضروٗر دِقت ٲس یِوان تہٕ مگر بہٕ چھَس سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار پنٛنِس بابہٕ صٲبَس نِش تِم ٲسۍ گرٛیجویٹ تَمہِ ساتہٕ تِمو اوس کَمپاوُنٛڈ آرٹَس منٛز گرٛیجویٹ تِہُنٛد اوس مےٚ بَڑٕ سپوٹ تِم چھِ میٛانہِ زندگی منٛز مٮ۪نٹر روٗدمٕتۍ میٛانہِ خٲطرٕ تہٕ بہٕ وَنہٕ کہِ تِم ٲسۍ اِنسٹیوٗشَن پانہٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مجلس محفِل اوس نہٕ تِہنٛدِ ڈیسِجن بغٲر کانٛہہ گژھان سانہِ فیملی منٛز تہٕ تِہُنٛد روٗز مےٚ سپوٹ موج اوس کران گرٕ تہِ اوس چلاوُن پکناوُن سٲری چیٖز ہُہ کٔرِو یہِ کٔرِو باقٕے چیٖزس سپوٹ اوس کم ییٚمہِ ساتہٕ کُنہِ چیٖزُک ضروٗرت سٲنِس ٲس یِوان تھوڑا سا صبر دِنہٕ دپان ٲس پیرِو یی پگاہ نہٕ پگاہ چیٖز انہٕ مگر ماشاء اللہ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ سوسایٹی تہِ ٲس تھوڑا سا آیز ریز کران کینٛہہ گرٕ ٲسۍ تِم ٲسۍ پننٮ۪ن کورٮ۪ن لۄکچنٕے خانٛدر دپان ٲسۍ وٕچھ یِمو پکنٲو یہِ کوٗر تِم چیٖز ٲسۍ فیس کران مےٚ ووٚن نا گۄڈے کوٚر مےٚ عرض کہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ انسانس صبرٕ توٚحمُل سان کرُن اخلاق سان کرُن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ پازِٹِو اسہِ نیُن اگر أسۍ تِمن کتھن کُن کرہو کن تھاوو کینٛہہ ہٮ۪کہٕ ہن بہٕ برونٛٹھ پٔکِتھ کانفِڈینس چھِ گین کرٕنۍ پٔٹِکیوٗلرلی أکِس زنانہِ ہِنٛدِ خٲطرٕ اگر انسان کانفِڈینس گین گژھِ سُہ چھُ بنان کیپیبل چھُ بنان پتہٕ چھِ اَسہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز برداشت کرنٕچ قوت یِوان آٹومیٹِکلی بہٕ ونہٕ یِتھ کٔنۍ ییٚمہِ ساتہٕ اکھ میتھیوٗ ارنالڈ چھِ تِم کوٹ کران ییٚمہِ ساتہٕ بچہِ چھُ زٮ۪وان أمِس ہسا چھِ دٮ۪ماغس منٛز آسان باضٲبطہٕ اکھ کمرٕ بنومُت اتھ چھِ دارِ بنٛد آسان یِم دارِ چھِ کھولنہِ أکِس ماجہِ اگر أسۍ یِمن دارٮ۪ن زیادٕ دباو تراوان یِم پھٕٹن لہٰذا چھُ أکِس ٹیٖچر گرِ چھُ ہوم چھُ فیملی چھِ فٔسٹ سکوٗل آف دَ چایلڈ اتی پٮ۪ٹھ چھِ أمۍ سٕنٛز ایجوکیشن ماجہِ ہِنٛزِ کھۄنہِ منٛزٕے تعلیٖم شروٗع گژھان یِم چھِ أمِس ماجہِ وارٕ وارٕ کھولنہِ یُتھُے یِم چھِ شیٖشہٕ ودارِ یِتھ کٔنۍ باضٲبطہٕ چھُ أمِس ڈیکوریٹ کرُن یِتھ کٔنۍ أسۍ گرِ ڈرایِنٛگ روٗم چھِ ڈیکوریٹ کران یُس تہِ کانٛہہ ٹوٹھ چیٖز چھُ آسان بازرس کُن سُہ چھِ أسۍ اتھ گرس منٛز سجاوان چھِنہ أسۍ خاص کر اتہِ چھِ سٲری مہمان یِوان تِتھٕے کٔنۍ چھُ بچس منٛز تہِ چھِ یِم دٮ۪ماغچہِ دارِ أسۍ یَلہٕ تراونہِ أمِس چھِ اتی پٮ۪ٹھٕ پٔرسنلٹی ڈیولپمنٹ شروٗع گژھان پتہٕ چھُ امہِ پتہٕ بیاکھ سٹیج آسان سکوٗل آسان سکوٗلس منٛز تہِ چھِ پیٖر گرُپٕس یہِ صحبت میلٮ۪س جان تعلیٖم میلٮ۪س جان یِم چیٖز چھِ میٹر کران یِمن سارنٕے چیٖزن ہُنٛد چھُ اثر پیٚوان أکِس بچس سٕنٛزِ تعلیٖمی پرورشہِ پٮ۪ٹھ لہٰذا چھُ اتھ منٛز زیادٕ رول ماجی پیٚوان ادا کرُن بیٚیہِ پزِ ماجہِ اتھ منٛز فخر کرُن کیازِ اللہ تعالیٰ چھُ فرماوان ییٚمہِ ساتہٕ ہسا مےٚ گٔرل چایلڈس بٔرٕتھ چھُ آسان تہٕ آی میک ہر سپیشل why this is an honor to us and I feel privileged and you should also feel کیازِ سُہ چھُ دپان مےٚ چھِ أمِس زنانہِ ہِنٛدۍ شولڈر تیٖتیاہ سٹرانٛگ بناوٕنۍ أمِس چھُ سارنٕے سماجُک بوج تُلُن یِمن پٮ۪ٹھ کیازِ زنان چھِ اوشن آف نالیج أمِس چھُ پیشنسُک تہِ آسان کٲفی ماتہٕ تُہۍ وٕچھِو گرس منٛز اگر کینٛہہ چھُ گژھان ہسبنڈ چھُ بولان بوے چھُ بولان مول چھُ بولان یہِ زنان چھِ اتھ پیسِفاے کران سچویشن اگر نہٕ یہِ چھِ سرپوش آسان گرس منٛز اگر نہٕ زنان گرس منٛز آسہِ تیٚلہِ وۄتھن دۄہ دِش کلہٕ ہیٚرِ ڈیفنِٹلی زنان چھُ آسان صبر توٚحمُل تہِ باقٕے چیٖز اینڈ شی از ویری انٹیلجنٹ آی کین سی اٹ کیازِ أمِس چھِ حالات بناوان انٹیلجنٹ أمِس چھِ حالات بناوان ایڈوینچرس کیپیبل کانفِڈنٹ یِم سٲری چیٖز چھِ اکھ موجی ہٮ۪کان کٔرِتھ زنانے آسہِ مردس شوٗب لاگٮ۪س گٔہے تعلیٖم گٔہے مطلوب یہِ چھِنہ أسۍ وَنان برٛانٛدٕ کٔنۍ برٛانٛدٕ کٔنۍ ییٖژ آسہِ خوٗبصوٗرت طاقتور آسہِ تیوٗت چھُ گرٕ تہِ طاقتور بنان صحیح بات ہے تعلیم و تربیت میں سوئچ کرنا چاہوں گی تعلیم و تربیت کی اور جب ہم تعلیم و تربیت کی اوور آل سینیریو کی بات کرتے ہیں چونکہ ہم جڑی ہوئی ہیں اس شعبے سے جیسا کہ آپ نے آغاز میں گفتگو کے آغاز میں کہا کہ گورننگ ٹیچر یم حظ دل وستاد آسان تم اس بڑا ڈیڈیکیٹڈ آسان کنسرنڈ آسان آپ کے دور جب آپ ایک اسٹوڈنٹ تھی آج آپ پڑھاتی ہیں تو کیا فرق نظر آ رہا ہے آپ کو
کہاں پہ ہم پیچھے ہیں, کہاں پہ کمزوری, کہاں پہ کوتاہی ہم برت رہے ہیں, اور کہاں پہ یہ لگ رہا ہے آپ کو کہ یا وی آر اسٹرانگ انف ٹو ڈیل ود دس سچویشن. Very good. You have rightly said we are strong enough to deal with the situation. I am in agreement with you. وجہ چھو کہ ان دنوں میں کیا ہوتا تھا, ٹیچرس they were concerned to teaching learning only. آج کل جو ٹیچنگ لرننگ اٹس اے چیلنجنگ ناؤ. یہ تو ٹیچر کو جب کلاس میں جانا ہے اس کو اپڈیٹڈ جانا ہے, کیونکہ بچے کے ہاتھ میں دنیا ہے. وہ آپ کو امیجیٹلی آفٹر ایوری 5 seconds ہی ول کریکٹ یو. اس کے بعد اور آفٹر ایوری 15 years نالج جو ہے ریڈنڈنٹ ہوتی ہے. سو ایک ٹیچر کو اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہی کرنا ہے. اگر اپڈیٹ نہیں کرے وہ سماج میں نہیں اتر جائے گا. اسی لیے ٹیچنگ از اے چیلنجنگ نا. جب بھی جانا ہو ٹیچر اب اس وقت ٹیچنگ ہی نہیں کرتا, ہی از اے فیسیلیٹیٹر ان دی کلاس. فیسیلیٹیٹر ہی ہیز ٹو فیسیلیٹیٹ. جیسے آپ نے دیکھا کہ آپ ہم کیوں ایسے پہلے زمانے میں آپ نے کیوں کہاں ڈیڈیکیٹڈ تھے کمپٹیٹڈ تمن اس تو یوت آسان ٹیچنگ لرننگ ان دی کلاس روم, دیٹس آل. لیکن آج کل ہمارا بچہ جو ہے از فیسیلیٹیٹڈ وتھ سو مینی تھنگس. آئی سی ٹی اگر آئی سی ٹی فیسلٹیز وہ نہیں حاصل کرے گا, ہی از کالڈ کمپیوٹر. آج پوری دنیا کی انفارمیشن ایک کلک پہ اویلیبل ہے. جیسے میں ہوں, میرے زمانے میں کمپیوٹر لٹریسی کا کوئی خیال نہیں تھا, لیکن پھر بھی میں نے اپنے اس ٹیچنگ پروفیشن میں اس کو سیکھ لینا ہی واجب تھا. اگر نہ سیکھ لیتے میں سماج میں کیسے اتر جاتا. ہاں, سو اٹس اے مسٹ. چینجز تو آتی رہتی, رائٹلی سیٹ بائی ہر, چینجز تو آتی رہتی, سوشل چینج تو آتی, لیکن چینج ذرا پازیٹیو ہونا چاہیے. دین اونلی وی کین, اگر نگیٹو بھی اس کو اس کو ماڈیفائی کرنا ہے. آپ کو پتا ہے, میں نے بھی کہا آپ کو پتا ہے, اگر میں ایجوکیشن ڈیفائن کر لوں, ایجوکیشن is responsible for the overall development of the child. Yes, very true. Now the question arises, overall development سے ہم کیا کہتے ہیں. Overall development is a development of social, economic, political, cultural. کیسے ہر ایک انسان کو اعتدال میں رہنا چاہیے, اور اعتدال میں ہمیں سوشل انجوائے بھی کر, سوشل ڈیولپمنٹ بھی انجوائے, پولیٹیکل بھی, کلچرل بھی, سائیکولوجیکل بھی, ہر ایک چیز کو, کلچرل بھی. کلچر از اٹ سیلف این ایجوکیشن. جو ہم کو گھر میں ملتا ہے, کلچر از اٹ سیلف این ایجوکیشن. اگر کلچر اچھی طریقے سے نہیں ملے گا تو ہم ہیومن بیہیویئر اٹ ول گیٹ چینجڈ. صحیح بات ہے. اور میم جانیں گے کیونکہ آپ ابھی پریزنٹلی پروفیسر ہیں ٹیچر ایجوکیشن سینٹرل یونیورسٹی کشمیر میں, اس کے بارے میں بھی ہم تفصیلاً بات کرنا چاہیں گے, لیکن ابھی ہم رکتے ایک وقفے کے لیے, وقفے کے فوراً بعد ناظرین لوٹتے ہیں. بچوں کے ہاتھوں کو چاند ستارے چھونے دو, بچوں کے ہاتھوں کو چاند ستارے چھونے دو, 2-4 کتابیں پڑھ لیں گے تو ہم جیسے ہو جائیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK, اور آج گڈ مارننگ JNK میں ہم تعلیم و تربیت, ٹیچنگ لرننگ پروسیس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں ہماری آج کے مہمان سے. جی ہاں, ہماری آج کے مہمان جو ہے پروفیسر نگہت بسو, ڈین ہیڈ رہ چکی ہیں فیکلٹی آف ایجوکیشن یونیورسٹی آف کشمیر. بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی میں بھی انہوں نے اپنے خدمات انجام دی ہیں, اور پریزنٹلی پروفیسر ہیں ٹیچر ایجوکیشن سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر. لیکن اس سے پہلے کہ ہم ان سے ہم کلام ہوں, وقت ہو چلا ہے آپ تک سرخیاں پہنچانے کا, اور میرے پاس انگریزی روزنامہ مرر آف کشمیر ہے. اس کی یہ ہیڈ لائن میں آپ تک پہنچانا چاہوں گی that 35 fruit mandis, 3 terminals under construction in JNK. ایک اور سرخی وی دا پیپل عنوان کے تحت, civil lines dotted with garbage, hence people urge SMC Srinagar Municipal Corporation to implement Swachh Bharat Abhiyan strictly. ناظرین آپ کو بتاتے چلے جو آج عید کشر کے دن کی مین اٹریکشنز رہیں گی, ان کی ڈیٹیل آپ کو مرر آف کشمیر کے فرنٹ پیج سے مل سکتی ہے, اور دیکھنے کے لیے آپ کو اخبار خریدنا پڑے گا. میرے پاس بھی ایک انگریزی روزنامہ ہے, اور اس کی 2 سرخیاں میں اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کروں گی. پہلی یہ کہ گورنمنٹ ٹو پرووائڈ فری ایجوکیشن ٹو 120 گرلز, منسٹر آف ایجوکیشن الطاف بخاری. اور ایک اور نیوز, پیریڈ آف ایبسنس فرام سروس کانٹ کنفر بینیفٹس آف سینیورٹی, ہائی کورٹ. میرے پاس اردو روزنامہ, اور اس کی یہ سرخی کہ کشمیر کو GST نظام کے تحت 100% اسسمنٹ اختیارات حاصل. ایک اور سرخی اسی اخبار سے, ہلدی, مرچی اور سونف میں مضر صحت اشیاء کی ملاوٹ کا انکشاف. باغی علی مردان خان اور مغل محلہ ریناواری میں چھاپے, 2 فیکٹریاں سرب مہر, 45 کوئنٹل مسالہ جات ضبط. ایک اور انگریزی روزنامہ, اور اس میں ایک خوشائن بات ہے ہم سب کے لیے کہ کشمیر ٹو گیٹ اٹس فرسٹ زو ایٹ ٹورسٹ ریزورٹ پہلگام. کیا بات ہے. اور ون مور آئی کین سے گڈ نیوز واز that Dubai based DP World to set up dry ports at Badgam, Samba. اور ایک اور سرخی اسی اخبار سے that High Court directs Public Service Commission to hold KS mains.
میرے پاس اور ایک انگریزی روزنامہ اور اس میں موسم کے حوالے سے سرخی ہے پریویلنگ ڈرائنس وریسم میٹ, اور اس میں مزید لکھا ہے کہ ڈائریکٹر سونم لوٹس سیڈ دیر از اے پاسبلٹی آف لائٹ ٹو ماڈریٹ رینز ان دا ویلی فرام فیبروری 11 ٹو فیبروری 14. مےٚ چھُ کٲشُر اخبار اَمِچ چھِ یہِ سُرخی زِ بۄٹہٕ ژیرٕ صحتہٕ باپتھ مُفیٖد مۄچر تہٕ وزن تہِ کم کران ماہر. اور آپ کو بھی آج سنگر مال اخبار ہے میرے پاس, اور آپ کو بتاتے چلے ناظرین کی ڈی ڈی کشر کی مین اٹریکشن آپ کو اس اخبار کے صفحے نمبر 6 سے مل سکتی ہے. ایک اور انگریزی روزنامہ اور اس کی نیوز 10 پلے فیلڈز امنگ 1838 میجر ایسٹس کریٹڈ انڈر MG نریگا. اور آج جو ہمارے ساتھ مہمان تشریف فرما ہیں پروفیسر نگہت بسو جی ہیں. جی ہاں, شی از پروفیسر ٹیچر ایجوکیشن سینٹرل یونیورسٹی کشمیر. میم, جب ہم ٹیچنگ لرننگ پروسیس کی بات کرتے ہیں ہالسٹک ویو میں جب ہم بات کریں گے, جنرلی یہ کہا جاتا ہے کہ ٹیچنگ لرننگ پروسیس میں اس بریج میں ایک بریچ سا آ چکا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے ٹیچنگ پارٹ میں کمزوری ہے یا لرننگ پارٹ ہمارا کمزور ہے, کہاں پہ کمزوری ہے؟ I am not in agreement with you, but I may partially in agreement with you. اوکے. تو ٹیچنگ لرننگ میں آپ نے کہا لل آ گئی ہے, کیسے یہ لل آ گئی ہے, اس میں کیا وجوہات ہیں؟ صحیح بات. بیٹا لل نہیں آ گئی ہیں, لیکن ٹیچرز جو اپنی جگہ ہے دے آر ویری ڈیڈیکیٹڈ اینڈ کمیٹڈ. اب میں نے جو پہلے ہی عرض کر دیا ہے, ہر ایک ٹیچر کو اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہیے. اس کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا نے, بھارت سرکار نے, بلکہ ایک دفعہ ایک یہاں پر انٹرنیشنل ایجوکیشن کمیشن جس کا نام ہے 1996 ڈیلر کمیشن, اس نے بھی یہی کہا ہے جو بھی ان سروس ٹیچر ویدر ان دا اسکول ایجوکیشن اور ان دا ہائر ایجوکیشن, ان کو ہر سال کے بعد کم از کم 2 سال 6 مہینے کے بعد ٹریننگ دینی چاہیے. دے شوڈ بی بینیفٹڈ ود دا انڈکشن پروگرام, تاکہ ان کو جو بھی نئے چیز ٹیچنگ لرننگ میں آ جائیں گے اس کے بارے میں ان کو مہارت حاصل ہونی چاہیے. اٹس اے مینڈیٹری, کیونکہ پروفیشنل ڈیولپمنٹ از مینڈیٹری فار, میں نے پہلے ہی بتایا ایجوکیشن از اوور آل ڈیولپمنٹ. سو اگر ہم پروفیشنل ڈیولپمنٹ جیسے دیکھو ٹیچنگ لرننگ میں ایگزامینیشن کے بارے میں ہوتا ہے یا ICT کے بارے میں ہوتا ہے یا اور ساری چیزیں ہوتی, اس کے بارے میں ان کو مہارت ملیں گے. جیسے دیکھو گورنمنٹ آف انڈیا نے ہر ایک یونیورسٹی میں اکیڈمک اسٹاف کالجز بنائے ہیں جہاں پر ہمارے سارے ان سروس ٹیچرس کو اورینٹیشن بھی ملتا ہے 4 ہفتوں کا, اور پھر ریفریشر کورس سبجیکٹ بیسڈ ہوتا ہے وہ بھی 4 ہفتے کا. واٹ از دیٹ, وہ تو ضروری ہے ہر ایک پروموشن کے لیے, ہر ایک ٹیچر کو ویدر کالج اور دی یونیورسٹی ٹیچر وہ ضروری ہوتا ہے, کیونکہ ان کو نئے سکلز کے بارے میں اپڈیٹ کرنا چاہیے. جیسے سیٹنگ آف اے کوشچن پیپر, نیا ٹیچر آ جائے اس کو کیسے پتہ ہونا چاہیے, کیسے پتہ ہوتا ہے کہ اسکیم کیا ہے, ہاؤ ٹو فالو دا شارٹ آنسر کوشچن, لانگ آنسر کوشچنز اور دا ویری شارٹ آنسر کوشچنز. اس کے لیے بھی ان کو باضابطہ ان سروس ٹریننگ ہونی چاہیے. انڈکشن پروگرام از ویری امپورٹنٹ. جیسے KS آفسرس IAS آفسر جو ہی وہ منتخب ہوتے ہیں, سب سے پہلے ان کو ٹریننگ کا وقفہ ہوتا ہے. صحیح بات ہے. وائی, بیکاز دے وانٹ ٹو اپگریڈ دم, ایکوینٹ دم about the events and arts which they are going to meet in their daily routine, their services. That is very important. وہ ہونا چاہیے. اور دیکھو جیسے گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک اور چیز لکھی NIRF, that is نیشنل انسٹیٹیوشنل رینکنگ. وہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے جتنا ٹیچر کنٹریبیوٹ کرے گا اپنی انسٹیٹیوشن میں, اسی حساب سے اس انسٹیٹیوشن کو رینکنگ ہو جائے گی. جیسے ہمارے سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر بہت آگے ہیں. وجہ یہی ہے کہ جتنے بھی وہاں ٹیچرس ہیں سب ڈیڈیکیٹ, میں نہیں کہتے سینٹرل یونیورسٹی میں ہیں, ہر ایک یونیورسٹی میں, ہر ایک جگہ میں, بٹ وی مسٹ ٹرائی فار اٹ, وی مسٹ کنٹریبیوٹ. کیونکہ اگر آپ دیکھا آج کل کے جو پروموشنز ہوتے ہیں ٹیچرس کے, انلیس اینڈ انٹل یونیورسٹی ٹیچرس ہے کالج, جو اس کا اسکور ہوتا ہے نیکسٹ پروپورشن میں وہ اس کا برابر ہونا چاہیے. بلکہ وہی میں نے کہا ایک ٹیچر کو ہمیشہ اپڈیٹ ہونا چاہیے. میم, آپ کی وابستگی ابھی اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ کنیکٹڈ ہے, اگر اس ونکن سینیریو وچ پریزنٹ سینیریو میں کیا کیا چیلنجز ہے جو ہمارے اسٹوڈنٹس فیس کرتے ہیں, واٹ آر دا گریٹسٹ چیلنجز اسٹوڈنٹس کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں؟ نمبر 1 ون بہٕ اگر تۄہہِ ووٚنوٕ چوٗنٛکہِ کٲشِر پٲٹھۍ مےٚ تہِ پَزِ کٲشِر پٲٹھی جواب دیُن. أسۍ چھِ سٲری کٲشِر زانان, مگر چوٗنٛکہِ یِم زَن اَسہِ اِرد گِرد جیٚمِس یِم باقٕے ڈسٹرکٹ میں بھی دے کانٹ انڈرسٹینڈ اٹ, ان کا بھی خاص لحاظ رکھنا چاہیے. آج کل کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ڈفیکلٹیز ویسے میرے خیال میں ان کو کوئی نہیں, ہر ایک فیسلٹی ان کو پرووائڈ ہوتی ہے, ہر ایک فیسلٹی ان کو, براؤزنگ سینٹرس ہوتے ہیں, ہر ایک چیز جہاں پر وہ یہ نیٹ وغیرہ سب کچھ انٹرنیٹ سروس اویلیبل کرتے ہیں. لیکن سوال ہوتا ہے ان کی اورینٹیشن کیسی ہوتی ہے, مائنڈ سیٹ کیسے ہوتا ہے. جیسے دیکھو میرا بی ایڈ اور M.Ed پروگرام چلتا ہے, ٹیچر ایجوکیشن ہے. میرے اکثر ہمارے سینٹرل یونیورسٹی میں ٹیچرز ڈپیوٹیز ہوتے ہیں, اسکول سے ہوتے ہیں, ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. جب وہ ہماری یونیورسٹی میں آتا ہے اٹ ٹیکس us 1 month ٹو گیٹ دم آن دا رائٹ ٹریک. اس کے بعد یہاں سے, کیونکہ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ان میں ایٹیٹیوڈنل چینج آ جائے,
जब वो मेरे दो That's very बैच important. हाँ एटिट्यूडनल चेंज होनी चाहिए, उनको 10 से लेकर 5 बजे तक बैठना होता है, दे हैव टू वर्क, ये एक आदत डालनी होती है, दे मस्ट बिकम इम्यून टू इट। और उसकी जहाँ वहाँ पर हमें स्ट्रिक्ट भी रहना, नरम भी रहना है, मोटिवेट भी करना है, ऑल डिपेंड्स अपॉन द टीचर्स कंट्रीब्यूशन। उसके बाद स्टूडेंट आराम से लाइन पर आता है और उसके बाद उनको लाइब्रेरी रिसोर्सेज अवेलेबल करने, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। लाइब्रेरी टीचिंग लेटेस्ट बुक्स प्रोवाइड करने हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखना है, और आपको पता ही है सोसाइटी भी कि बाकी सारी चीज़ें हैं जो भी असर करती है स्टूडेंट्स को, वो भी असर कर देते हैं, बट द टीचर्स बोथ द इंस्टीट्यूशन दे हैव टू वर्क हार्ड। उसके बाद ऑटोमेटिकली स्टूडेंट्स भी ट्रैक पर चले जाते हैं। ठीक है, अभी इसके बाद हम टीचर एजुकेशन जो आप प्रेजेंटली वहाँ पे पढ़ाती हैं, टीचर एजुकेशन, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। बिल्कुल समरीन, यहाँ पे छोटा सा वक्फा लेंगे, तब तक अपनी मैम को चाय पिलाएंगे। मैम गरम गरम नून चाय कप में चाय, तब तक हम अपने नाजरीन को दिखाते एक छोटा सा वक्फा। वेलकम बैक नाज़रीन। एक बार एक शख्स ने फातिहा आलम सिकंदर आज़म से पूछा कि आप उस्ताद को बाप पर क्यों तरजीह देते हैं? तो सिकंदर आज़म ने जवाबन फरमाया कि मैं इसलिए तरजीह देता हूँ, मेरा बाप मुझे आसमां से ज़मीन पर ले आया, लेकिन मेरा उस्ताद मुझे ज़मीन से आसमां पर ले गया। मेरे बाप ने मेरे जिस्म की परवरिश की और मेरे उस्ताद ने मेरी रूह की। नाज़रीन, ये है उस्ताद की अज़मत, या यूँ कहीं उस्ताद का एहतराम इतना बुलंद है, उस्ताद का मकाम इतना बुलंद है कि उनके एहतराम का हक अदा किया ही नहीं जा सकता। और हुस्न इत्तफाक ये कि आज भी हमारे साथ एक उस्ताद ही तशरीफ फरमा है। शी इज़ प्रोफेसर निघत बसु, प्रोफेसर टीचर एजुकेशन, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। मैम, टीचर एजुकेशन, इट साउंड्स वेरी न्यू टू अस, व्हाट इट्स ऑल अबाउट? और क्या ये इस चीज़ से ये डिपिक्ट होता है कि टीचर्स को एजुकेशन की ज़रूरत है? इसके बारे में हमें बताएं। ये आपने अच्छा सवाल पूछ लिया है। देखिए मैडम, आपको पता ही है सेंट्रल यूनिवर्सिटी पहली यूनिवर्सिटी है जिसने जम्मू कश्मीर में टीचर एजुकेशन डिपार्टमेंट लॉन्च कर दिया है, 2014 में है। तो ये हमारे प्रोफेसर नदीम साहब है जो हमारे डीन एंड हेड स्कूल ऑफ एजुकेशन के हैं सेंट्रल, उन्हीं की वसातत से उन्होंने बाज़ाब्ता प्रोजेक्ट वहाँ यूजीसी में सबमिट किया और हमको ये डिपार्टमेंट आके बाज़ाब्ता इसके अच्छी खासी पोस्ट्स हैं, 15-16 पोस्ट्स हैं। और मैं इस यूनिवर्सिटी में और इस डिपार्टमेंट में कोऑर्डिनेटर की हैसियत से काम कर रही हूँ। वहाँ पर हम कर रहे हैं बीएड 2 इयर्स प्रोग्राम एंड एमएड 2 इयर्स प्रोग्राम। क्योंकि आपको पता ही है बीएड पहले 1 साल ही का था, 2014। अच्छा, इसी का रखा है टीचर एजुकेशन? जी, बीएड एंड एमएड। अच्छा। और 2014 में यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन है एंड नेशनल काउंसिल ऑफ टीचर एजुकेशन है, उन्होंने इस प्रोग्राम को बिल्कुल मॉडिफाई कर दिया है, क्योंकि बीएड एक इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम, कॉल्ड द प्रोफेशनल प्रोग्राम फॉलोड बाय द एमएड प्रोग्राम। लेकिन मैंने अपने वक्त में 1 साल का ही बीएड किया, 1 साल का ही एमएड किया है, लेकिन अब मैं बच्चों को 2 साल का बीएड करा रही, इमीडिएटली फॉलोड बाय द 2 इयर्स एमएड प्रोग्राम। चूँकि ये बहुत इसकी तरजीह दी थी। आपको पता ही जब भी हमारे टीचर्स वगैरह असामियाँ खाली होती हैं, जहाँ पर जिनका बीएड होता है, एमएड होता है, इसके अच्छे खास मार्क्स होते हैं। तो एवरीबॉडी, हर एक बंदा चाहता है कि बीएड भी हासिल करे और एमएड भी हासिल करे। इट्स ए वेरी इंटरेस्टिंग एंड आई शुड से द ओवरऑल, बिकॉज एजुकेशन इज़ मदर ऑफ ऑल डिसिप्लिन। सही बात है, सही बात है, क्योंकि हम वहाँ पर एजुकेशनल साइकोलॉजी भी पढ़ाते हैं, फिलासफी भी पढ़ाते हैं, मेथोडोलॉजी भी पढ़ा देते हैं। माशाल्लाह नेशनल काउंसिल ऑफ टीचर एजुकेशन ने मुझे उस वक्त एक मेंबर बना दिया था एट नेशनल लेवल पर, जब भी 2 इयर्स का हो गया था। मैं भी उसमें थी जब हमने करिकुलम बना दिया था, वहाँ पर एरियाज सेट कर दिए, फिर अपनी यूनिवर्सिटी ने अपना सिलेबस अपने खुद बना दिया है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर ने भी इसके लिए जो करिकुलम बना है, दैट इज़ वन ऑफ द बेस्ट इन द कंट्री। और उसमें हमने अपने सारे एरियाज़ डिलिनेट करे, क्योंकि स्कीम इम्प्लीमेंट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन माशाल्लाह अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमने इसको अच्छे से किया। और हमारे बच्चे जो पहले तो उनको बड़ी डिफ़िकल्टी होती है जब वो मैदान में आ गए, लेकिन जब 3rd सेमेस्टर 4th तब वो कहते हैं, हर एक का शुक्रिया अदा करते हैं, मैडम आपने हमें कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दिया। जैसे इन सर्विस टीचर है, और मुझे खुशी होती है, फ़ख्र है कि हमारे टीचर्स जो भी वो सुन रहे होंगे इस वक्त और खुश भी हो रहे होंगे, जो हमारे उनमें एटीट्यूडनल चेंज
चेंज आ गई हैं। और वो कहते हैं, जब अभी भी वो हमारे पास आते हैं, कहते हैं मैडम हम 5 बजे से पहले नहीं निकलते अपनी इंस्टीट्यूशन से, क्योंकि जो भी हमने सीखा है वो हमने उन तक इम्पार्ट करना चाहते हैं। और हमें उन ये भी कहते हैं जब भी उनको कभी डिफिकल्टी वो आ जाए और हमसे हासिल कर सकते हैं। प्रोसीजर क्या है अत कोर्सस में यन खतर अच्छा का पर्टिकुलर एलिजिबिलिटी या स्विस कशर पटी? हाँ, बीएड अगर कंसे बीएड यछान छु करन सु हेके तमिस ग्रेजुएशन करनी, चाहे सु बीए आसि बीए आसि बीकॉम आसि इवन एमबीबीएस ते आसि इंजीनियरिंग ते आसि बीटेक सु ते हेके बीएड प्रोग्राम्स मस एंट्रेंस अशु चूंकि सीयूसीटी छु आसान कश्मीर सेंट्रल यूनिवर्सिटी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट तत छु आसान 10-15 यूनिवर्सिटी इन कॉमन एंट्रेंस टेस्ट ये ते छु गसान सु इस छु तथ वसात त सत गसान पन्यन बचन एडमिशन करन। अशु आसान इन सर्विस 50% कोटा एंड द प्री सर्विस छु आसान इम जन आसान फ्रेश ग्रेजुएट्स तिमन छु 50%। अक इंटरेक्शन अक छु गसान तिमन इन सर्विस त प्री सर्विस एंड इस छु पत कोशिश करन कि इम गस बड प्रॉम्प्ट बनन, इम गस बड हाईली इंफॉर्मेटिव बनन कि प्रत लिहाजस मस बन सच सन कोशिश छु बीएड खतर आसान बट एमएड खतर गस बीएड आसन जरूरी, एमएड खतर गस बीएड जरूरी आसन, एमएड खतर गस बीएड इम जन 2 इयर्स बीएड आसन। अगर वहीं का बीएड आसे तमिशा बे एंट्रेंस दिन एमएड खतर के सही कंटिन्यू बिल्कुल बिल्कुल छु बदल कोर्स आसन सु छु अक प्रोग्राम तह वनु सही सवाल अगर इस इंटीग्रेटेड कर बीएड एमएड सु छु 3 वरियन हित खतर तमिस छु एडमिशन लगित सु करी बीएड पत छु तमिस एमएड करन इस छु 3 वरियन न सु छु ये वनि कुनी जाय स्टार्ट गम जम्मू कश्मीरस मस मगर वं गो जम्मू कश्मीरस मस सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू तिमन दितुक पुनीत मदन मोहन मालवीय स्कीम तथ अंदर दितुक तिमन टीचर एजुकेशन प्रोग्राम छु एमएड बीएड इस कथ वंगन करा कचा इनटेक कैपेसिटी छ अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटी इस हथ निवान हस बीएड आसन अश आसान 50% हुन मछ थोमुत 30-70 हुन 30% इन सर्विस टीचिंग 70 छु युहुंद आसान चूंकि तछ पता सेंट्रल यूनिवर्सिटी छ एस रेंटेड बिल्डिंगन में मगर काम छ बड़ वारिया शदमद सान करन अल्हम्दुलिल्लाह तो जाय हिज दिक्कत आसान थोड़ा सा रेंटेड बिल्डिंगन में आसान वह थे वैसे 30% इन सर्विस टीचर्स यम थे रेगुलर थे 70% क्या तिमन थे ज़्यादा ज़रूरत आसान बे को गवर्नमेंट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट कोर वन सर्कुलर इशू लास्ट ईयर तिमो दोप यम तिन हसा 2019-20 तन बीएड कर तिम हसा करो सर्विस निश नेबर लिहाजा दड़ोदड़ इन सर्विस टीचर्स तिमन मदद करान तिम तिम सैनिस यूनिवर्सिटी में बीएड करान। मैम यूनिवर्सिटीज कत करो ये तो एज डीन यू आर द फर्स्ट वुमन डीन इन डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन। जी कश्मीर यूनिवर्सिटी जी कितना चैलेंजिंग रहा और क्या एक्सपीरियंस रहा? इट वाज वेरी मच चैलेंजिंग आई शुड से मतलब बह वन नेचुरली तम सात बास्यो मे कि कह लुक पसंद करान जनानन हिज कुर्सी पे बेहनस पे मगर चूंकि कैपेबिलिटी बड़ चीज़ कॉन्फिडेंस बड़ चीज़ मगर कह तिथ लुक आसान मदद करान जनानन मदद करान माशाअल्लाह मे कोर पेश मे कोर तथ मज अख नेशनल अख मतलब ना पानिस पानस मज बस ऑलरेडी मे दोप ना तह अम ब्रोट अकिस डिपार्टमेंट तथ वन SRC तत इंचार्ज डायरेक्टर SRC स्टैंड्स फॉर स्टेट रिसोर्स सेंटर दैट इज फॉर जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख तथ वसातस मज ते मे पूरे हिंदुस्तानस मज पन अख इमेज अख हासिल करमस मे पूरे हिंदुस्तान सारे स्टेट गम्स ये जन मे एजुकेशनल काम एंगेजमेंट उसके बाद भी मैंने जब मैं डीन बन गई तब भी मैंने हिंदुस्तान ही पूरा मुल्क के भी बहुत सारे मुल्क देख लिए हैं मैंने और एजुकेशन एंगेजमेंट ही इसी की वसात से मैं वहाँ चली गई थी। जैसे मैंने देखा बाहर मैंने बहुत सारे लेक्चर्स दे दिए हैं एजुकेशन पर, थाईलैंड में गई, स्पेन में गई, US में गई, UK में गई, हर एक जगह पर मेरा यही था एजुकेशनल एंगेजमेंट ही था माशाल्लाह मगर खोचान कंसे तकलीफ तो दिवान कंसे बिकॉज आपने बता दिया इट वाज अ चैलेंजिंग या ऑफ कोर्स इट वाज अ चैलेंजिंग। उसके बाद मैं सुपर एनवेट गई, अभी मैं सुपर एनवेट नहीं हो गई थी, मुझे बाबा गुलाम शाह बादशाह से ऑफर आ गई। आई फेल प्रिविलेज्ड कि मैं दो बादशाह कि मे मेन सर्विस ज़रूरत। उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की आप यहाँ पर एजुकेशन डिपार्टमेंट स्टार्ट करके दे दो। मैं गई वहाँ मैंने एमएड शुरू किया, वहाँ करिकुलम बना दिया माशाल्लाह इट वाज आल्सो चैलेंज टू मी। आई हैड प्रॉमिस्ड देम दैट टू बी फॉर 6 months लेकिन बाद में उन्होंने मुझसे फिर रिक्वेस्ट की आप कम से कम 1 साल के रहे। 1 साल दो इट वाज अ डिसलोकेशन फॉर मी बट आई टुक इट चैलेंज कि आवरत भी और 1 साल के बाद मैं फिर वापस आ गई और फिर मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर में ज्वाइन कर। अचीवमेंट की बात करें व्हाट इज द बिगेस्ट अचीवमेंट अगर प्रोफेसर निगहत बासु से पूछे? बिगेस्ट अचीवमेंट मैं आपसे भी यही रिक्वेस्ट करूँगा, हार्ड वर्क ऑलवेज मैटर्स, हार्ड वर्क ऑलवेज मैटर्स, लक इज ऑल्सो देयर बट हार्ड वर्क मैटर्स, नो शॉर्टकट्स, हाँ नो बट हार्ड वर्क मैटर्स। यू कैन चैलेंज एनीवेयर प्रोवाइडेड योर वर्क इज नीट एंड क्लीन। अगर आपका काम अच्छा होगा और आपने नेक नीति से काम किया है, सिद्क दिली से काम किया, क्योंकि ये टीचिंग इट इज़ अ सदका जारिया,
بالکل رائٹ. अगर आप क्योंकि अभी भी मुझे लग रहा है जिनको मैंने स्कूल में पढ़ा, क्योंकि मैंने एक स्कूल में भी काम किया 1 साल के लिए, जहाँ पर मैंने उन बच्चों को वो अभी भी मुझे कि आप मेरे टीचर, आप तो गए कुन जाए तम गोडन ब्रोट कन, हमें उनकी शक्ल भी याद नहीं होती. सही बात है. लेकिन ये एक टीचर का खजाना ही होता टीचर की स्टूडेंट्स. इन्वेस्टमेंट. हाँ, इन्वेस्ट इज़ अ बिग अचीवमेंट फॉर अ टीचर. ये जो IAS ऑफिसर्स के उनको भी हमने ही पढ़ाया है, ये भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन मुझे लगा हमारा दर्जा ऊपर है. माशाल्लाह मैं कहती हूँ कि इंशाल्लाह हर एक टीचर को चाहिए कि मतलब पन काम पज तमिस हमेशा डेडिकेशन तो कमिटमेंट सान करें. बिल्कुल. और ये इसमें कोई दोराई तो नहीं है, टीचर एलिवेट्स अस इन रियल सेंस. यस यस. अगर मैं एक पर्सनल सवाल पूछूं आपसे. ज़रूर ज़रूर ज़रूर, यू आर वेलकम. निगहत जी को लाइफ कैसी लगी जब आप इस पड़ाव पे आके देखते हैं? माशाल्लाह मेरी लाइफ बहुत ही फेवरेबल. मेरे जो हस्बैंड हैं, ही इज़ आल्सो टीचर, प्रेजेंटली वर्किंग वाइस चांसलर सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर जी. उनका मुझे काफ़ी सपोर्ट मिला. मैं बोलना तो ही आई वॉज ओनली BEd व्हेन आई वॉज मैरिड. MAd भी मैंने शादी के बाद ही किया, और इवन दैट आई हैड डन माई PhD आल्सो आफ्टर मैरिज. आफ्टर मैरिज जब मेरे बच्चे भी हो गए थे, व्हाट आई डिड, मेरे हस्बैंड की कोई कभी नहीं ये था तजाद, कुछ नहीं था, लेकिन जॉइंट फैमिली में थी. जॉइंट फैमिली तो वहाँ तो प्रॉब्लम था, और ये कि मैंने हर एक चीज़ पॉजिटिव में ले लिया. व्हाट आई डिड, आई चेंज्ड माय नाइट इनटू डे. मैं रात को पढ़ के, और रात को पढ़ के मुझे कंसंट्रेशन हासिल, और मुझे सुबह कुछ नहीं होता था. इमीडिएटली आई यूज्ड टू गेट इन द मॉर्निंग टू प्रिपेयर द ब्रेकफास्ट फॉर द होल फैमिली. मुझे कोई कुछ दिक्कत नहीं हो गई. यही मैंने कहा, हर एक चीज़ मैंने पॉजिटिव से शुरू. अगर मैंने थोड़ा सा उस वक्त लैतलाल कर दिया तो मैं अपनी ज़िंदगी को जहन्नम बना देती. और चाहत होनी चाहिए. हाँ, और मेरी विश भी PhD भी नहीं पूरा कंप्लीट. माशाल्लाह इस वक्त भी मैंने 3 बुक्स लिखे, और मेरी लगभग 36-38 पेपर्स पब्लिश हो गए हैं थ्रू आउट द कंट्री, बट इवन एट द ग्लोबल लेवल एज वेल. तो मैं कहती मेरे से भी वन बेई कि जनान पज हर जाए मेहनत करें, कह तमिस कह करित, कहीं हेक तमिस कह कर, प्रोवाइडेड शी इज़ कॉन्फिडेंट. एक कॉर्डियल एटमॉस्फेयर की कहाँ पे ज़रूरत है, अगर शादी से पहले वाली बात करें या शादी के बाद? क्योंकि कॉर्डियल एटमॉस्फेयर, मैं थोड़ा सा इस पर डिसएग्री करती हूँ कि वुमन खुद स्ट्रांग होनी चाहिए, क्योंकि जब तक उसको मॉरली बूस्ट ना किया जाए, जब तक उसको सपोर्ट ना किया जाए, कहीं ना कहीं वो थम जाती है, कहीं ना कहीं लैग्स बिहाइंड. आपको क्या लगता है कॉर्डियल एटमॉस्फेयर की कितनी अहमियत है? बहुत ज़्यादा. कॉर्डियल एटमॉस्फेयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन मिलता नहीं. न शादी से पहले न शादी के बाद. लेकिन अब तो ज़माना बदल चुका है. अब तो बच्चों को मिलता है, जैसे मेरी डॉटर है, उसको तो कॉर्डियल एटमॉस्फेयर मिलता है, जो वो बताएगी, जो उसको पसंद होगा उसी वही करेगी. लेकिन जहाँ पर वो, वहाँ थोड़ा हमें करेक्शन करनी है, मॉडिफाई करनी है उसके स्टेटमेंट्स. लेकिन हमारे ज़माने में इतना कॉर्डियल एटमॉस्फेयर नहीं हुआ करता था. तो लेकिन उसके लिए भी आप जो देखते इस वक्त के जो औरतें हाईएस्ट पोजीशंस पे, उन्होंने बहुत लड़ा है, बहुत लड़ा है और आगे चली है. तो माशाल्लाह जो आप है, आप छोटी बच्ची, आपको तो कार्डियल एटमॉस्फेयर मिलता ही मिलता है. सही बात है, मिलता ही मिलता, तभी तो हम यहाँ हैं. हाँ, वो तो मिलता ही मिलता है, और आप इंशाल्लाह आप इससे अच्छी पोजीशन हासिल करोगे. लेकिन हमने जो लड़ा है वो बहुत लड़ा है, और फ़ख्र भी है. अचीवमेंट्स, लेकिन अचीवमेंट्स हासिल करके ही रहे हैं. और आप एक माँ भी है. श्योर. एज बीइंग ए टीचर, कहीं ना कहीं वो रूल्स अप्लाई होते हैं आपकी परवरिश या आपकी पैम्परिंग की, अगर हम बात करें, कैसे होते हैं? दैट इज़ देयर. नॉट ओनली ऑफ माई चिल्ड्रन, मैंने आपको बता दिया मैं जॉइंट फैमिली थी. जो भी मेरे देवर के 2 बच्चे थे, उनको भी मैं अच्छी तरह से परवरिश देती थी. मैंने हमेशा पॉजिटिव से ही शुरू कर दिया है. उनको भी अच्छी खासी यूनिकनेस मैंने पैदा, एक ख़ास किस्म का परवरिश मैंने. ऑल द 4 चिल्ड्रन, मेरे 2 बच्चे और मेरे देवर के 2 बच्चे, ऑल द चिल्ड्रन वर ट्रीटेड इक्वल. कोई खास मैसेज जो आप हमारे, क्योंकि हमारे पास वक्त बहुत कम है, जी जी जी, तो कोई खास मैसेज जो आप देना चाहेंगे? क्योंकि आपने औरत के हवाले से भी बात कर दी, परवरिश का मसला है. मैं यही कहूँगी, सभी बहनों से कहूँ, बल्कि मर्द लोगों से भी यही कहूँ कि कभी भी अपनी ड्यूटी को फरामोश न करे. औरत को यह कभी भी ना लड़े किसी के साथ, अपने हक के लिए बेशक लड़े, लेकिन अपनी जो ड्यूटी है उसको समाज में, व्हाट शी ओज टू द सोसाइटी, शी मस्ट परफॉर्म इट वेरी पॉजिटिवली. Thank you so much, ma'am, for gracing our show with your presence. Thank you. Let's wrap up today's show with this quote that education is passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare it tomorrow. इसी पॉजिटिव नोट पे लेते हैं आपसे इजाजत. इंशाल्लाह हाजिर खिदमत फिर होंगे आपका मनपसंद शो लेकर, जिसका नाम है गुड मॉर्निंग J&K.